अस्सलाम वालेकुम, ये है साल 2009 का फ्लैश बैक प्रोग्राम। मैं हूं वसीम बादामी और मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार। सर, इस तरह कहते हैं कि वक्त इस तरह गुजर जाता है कि कुछ अंदाज़ा ही नहीं होता। वाकई ये बात सच लगती है, ये बात हकीकत लगती है, क्योंकि ऐसा लगता है कि अब से कुछ दिनों पहले ही हम साल 2009 की आमद का जश्न मना रहे थे, हम सबको हैप्पी न्यू ईयर विश कर रहे थे, लेकिन अब से कुछ लम्हों बाद साल 2009 माजी का ऐसा बन जाएगा। इस प्रोग्राम में हमने यही डिस्कस करना है कि साल 2009 में कौन कौन से अहम वाक़यात हुए, कौन आया, कौन गया, कौन छाया रहा और कौन बिल्कुल पसे पर्दा चला गया और किसके साथ क्या कुछ हुआ। मुल्की हालात की सबसे पहले अगर हम बात करें, अदलिया एक बार फिर बहुत ज़्यादा हेडलाइंस में रही, जबकि ऐवान की राहदारियों में भी बहुत कुछ होता रहा और एक हलचल सी मची रही। जी हाँ, और अफसोसनाक बात यह है कि ये साल भी दहशतगर्दी की लपेट में रहा। ना सिर्फ मुल्क में ड्रोन हमले हुए, खुदकुश हमले हुए, जबकि हमने ये भी देखा कि गैस की लोड शेडिंग हुई, बिजली का बहरान भी जारी रहा और आलमी सतह की वसीम अगर बात करें तो वहाँ पर भी काफ़ी तब्दीलियाँ आईं। अब हम ऐसा करते हैं कि मंथ बाय मंथ हम इस बात का जायज़ा लेते हैं कि मुल्की, इलाकाई और आलमी सतह पर किस किस महीने में क्या कुछ हुआ, जिसके बहुत ज़्यादा दूररस असरात मुरतब होंगे मुल्की और आलमी सियासत पर। आगाज़ करते हैं हम जनवरी के महीने से। जी, और सबसे पहले शुरुआत करेंगे 1 जनवरी से, जब बांग्लादेश में एक बड़ी तब्दीली देखने में आई। बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया ने आम इंतखाबात में अपनी शिकस्त तस्लीम करते हुए अवामी लीग को हुकूमत बनाने की दावत दी और इससे हमने ये देखा कि बांग्लादेश में 2 साल अमलियत का खात्मा हो सका। मुंबई हमलों के बायस इस साल भी पाक भारत ताल्लुकात तनाव में रहे। 5 जनवरी वो तारीख थी जब भारत ने उसके मुताबिक कुछ शवाहिद मुंबई हमलों से मुतालिक पाकिस्तान को फराहम किए, जिसमें भारत ने यह क्लेम किया कि लश्कर तैयबा इस पूरी कार्रवाई में मुलव्विस है और इस पूरी कार्रवाई की जो मनसूबाबंदी थी वो पाकिस्तान में ही हुई। ताहम पाकिस्तान ने तमाम तर चीज़ों को ये कहकर मुस्तरद कर दिया था कि ये शवाहिद नहीं है, सिर्फ मालूमात है और इन मालूमात की बिना पर कोई भी कार्रवाई अमल में नहीं लाई जाती। और हम जिक्र करें अगर 17 जनवरी का, तो इसराइल ने 3 हफ्ते से जारी जारहियत का खात्मे का ऐलान किया, लेकिन अपनी फ़ौजें फ़लस्तीन से बाहर नहीं निकाली। इस 3 हफ्तों की जारहियत में हज़ारों फ़लस्तीनी शहीद हुए और 60% से ज़ायद इनमें वो लोग थे जिनमें 15 साल के कम उम्र बच्चे भी शामिल थे। 20 जनवरी एक बड़ा अहम दिन था। इस दिन अमेरिका की तारीख के पहले स्याह फाम सदर यानी बराक हुसैन ओबामा ने बहैसियत 44वां अमरीकी सदर अपने ओहदे का हलफ उठाया। लाखों लोग इस मौके पर मौजूद थे। बड़ी धुआंधार, बड़ी जानदार, एग्रेसिव किस्म की तकरीर की अमरीकी सदर ने और अपने ओहदे का हलफ उठाने के बाद सबसे पहले जिस अहम हुक्मनामे पर ओबामा ने दस्तखत किए वो बदनाम ज़माना गुआंतानामो बे जेल के खात्मे से मुताल्लिक़ था। जी, और वसीम, आपने गुआंतानामो बे जेल बंद करने की बात कही, तो एक तरफ ये ऐलान किया गया, दूसरी तरफ हमने देखा कि पाकिस्तान में ड्रोन हमले जारी रहे और जनवरी के ही महीने में 3 ड्रोन हमले हुए, जिसमें से 2 सदर बराक हुसैन ओबामा के हल्फ उठाने के सिर्फ 3 दिन बाद हुए। और अगर स्पोर्ट्स की बात की जाए तो 27 जनवरी को शोएब मलिक को हटाकर यूनुस खान को कौमी क्रिकेट टीम का कप्तान बना दिया गया। ये तो था साल का पहला महीना जनवरी। अब आगे बढ़ते हैं साल के सबसे मुख्तसर महीने फरवरी की तरफ। 1 फरवरी को पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए 2 बुरी खबरें आईं। एक तो ये कि पाकिस्तान में मुनक्किद होने वाली आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी को पाकिस्तान से किसी और जगह मुंतकिल कर दिया गया और दूसरी बुरी खबर ये थी कि मुतनाज़ा ओवल टेस्ट का फैसला एक बार फिर इंग्लैंड के हक में दे दिया गया। फरवरी का दूसरा दिन पाकिस्तान के लिए लाया ये बुरी खबर कि अक़वाम मुत्तहिदा के इदारा बराए मुहाजिरीन के एक अहम अहलकार जॉन सॉलिकी कोयटा से इस दिन अगवा कर लिए गए। 6 फरवरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक अहम फैसले में मोहसिन पाकिस्तान जनाब डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को आज़ाद शहरी करार दिया और उनका प्रोटोकॉल भी बहाल कर दिया। 14 फरवरी, वैसे तो इस दिन वैलेंटाइंस डे मनाया जाता है, लेकिन साल 2009 में इसकी अहमियत इस हवाले से है कि सऊदी अरब की तारीख में पहली मरतबा इस दिन एक खातून को काबीना में नायब वजीर मुकर्रर किया गया। फरवरी 16 को पाकिस्तान की 2 बड़ी सियासी जमातें मुस्लिम लीग नून और MQM के दरमियान 10 साल बाद राब्ते बहाल हुए। 25 फरवरी को पाकिस्तान में जलजला आ गया। ये जलजला सियासी नौयत का था, इसलिए कि इस दिन शरीफ नाअहल करार दे दिए गए। जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने एक फैसले के तहत शरीफ बरादरान को नाअहल करार दे दिया और नतीजतन वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ भी ज़ाहिर है कि नाअहल करार हो गए और पंजाब में गवर्नर राज नाफिज कर दिया गया। और फरवरी के ही महीने में जो दीगर अहम वाक़यात हुए, उसमें से एक अहम वाक़या ये था कि अक़वाम मुत्तहिदा ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के कत्ल की तहक़ीक़ात के लिए कमीशन का ऐलान किया। और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट का सिलसिला तो जारी रहा। इस साल भी फरवरी के महीने में गूगल ने एक ऐसी वेब सर्विस मुतारिफ करवाई जिसके बाद अब आप घर बैठे ज़ेरे समंदर सैर भी कर सकते हैं
مختلف نقشے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اور وسیم 10 سال بعد کولڈ وار کے بعد امریکہ اور روس کے درمیان پہلا خلائی ٹکراؤ ہوا، لیکن یہ خلائی ٹکراؤ کسی جنگ کے نتیجے میں نہیں تھا، بلکہ بات یہ تھی کہ دونوں ممالک کے سیٹلائٹس آپس میں ٹکرا گئے تھے۔ روس کا جو سیٹلائٹ تھا یہ گزشتہ 14 سالوں سے ناکارہ تھا۔ تو یہ تو ہم نے نظر ڈالی سال کے سب سے چھوٹے مہینے میں ہونے والے کچھ بڑے بڑے واقعات۔ اور اب ہم دیکھیں گے کہ مارچ کے مہینے میں کیا ہو رہا ہے، کیونکہ اس مہینے کافی اہم واقعات رونما ہوئے۔ ذکر کرتے ہیں 3 مارچ کا، تو 3 مارچ کو سری لنکن ٹیم پر لاہور میں حملہ ہوا، جسے سری لنکن ٹیم کے بس ڈرائیور مہر محمد خلیل نے ناکام بنا دیا اور سری لنکن ٹیم کو باحفاظت اسٹیڈیم پہنچا دیا۔ 16 مارچ کو پاکستان میں ایک نئی تاریخ رقم ہوئی۔ بار بار وعدوں کے باوجود جب ججز بحال نہیں ہوئے تو بالآخر ایک اور لانگ مارچ کا اعلان کیا گیا اور لوگوں کی ایک بڑی تعداد اپنے گھروں سے نکلی۔ میاں محمد نواز شریف صاحب بھی اس کو ہیڈ کر رہے تھے، انہوں نے ایک مقام پر پہنچ کر بڑے ایگریسو قسم کا خطاب بھی کیا، اور ابھی یہ ریلا، ابھی یہ جلوس اسلام آباد کی جانب رواں دوائی تھا کہ پاکستان کی میڈیا میں یہ خبر بریک ہوئی کہ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کسی بھی لمحے قوم سے خطاب کر کے کوئی اہم اعلان کرنے لگے۔ جی، اور اسی دن وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے قوم سے خطاب بھی کیا اور ججز کو بحال کرنے کا اعلان کیا۔ اور 24 مارچ 2009 کو بحیثیت چیف جسٹس آف پاکستان جناب جسٹس افتخار چودھری نے اپنی ذمہ داریاں ایک بار پھر سنبھال لیں۔ صدر آصف علی زرداری نے 28 مارچ کو پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کیا اور اس عزم کو دہرایا کہ ملک میں جمہوریت بحال رہنی چاہیے اور اتحادی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے۔ اسی خطاب میں انہوں نے اہم اعلان بھی کیا اور پنجاب سے گورنر راج کے خاتمے کا اعلان کیا۔ اور سیاسی عدم استحکام کی جو ایک فضا پیدا ہو گئی تھی وہ 31 مارچ کو کچھ مزید سٹیبلٹی کی جانب اس وقت بڑھی جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی شریف برادران کی نااہلی کے فیصلے سے متعلق سٹے آرڈر جاری کر دیا۔ مارچ کے ہی مہینے میں سینٹ کے انتخابات بھی ہوئے، پیپلز پارٹی کی پوزیشن سینٹ میں مستحکم ہو گئی اور فاروق ایچ نائک چیئرمین سینٹ منتخب ہوئے۔ مختلف نوعیت کے افسوسناک واقعات کا سلسلہ اس مہینے بھی جاری رہا۔ 5 ڈرون اٹیکس ہوئے جس میں 15 افراد جاں بحق ہو گئے، 6 خودکش حملوں نے 78 افراد کی جانیں لے لی، جبکہ 3 بم دھماکوں میں 18 افراد جاں بحق ہوئے۔ لاہور میں بھی دہشت گردی کی کارروائیاں بڑھتی ہی گئیں اس مہینے اور پناوا پولیس ٹریننگ سینٹر پر حملہ کیا گیا دہشت گردوں کی جانب سے، جس میں 8 افراد جاں بحق اور 100 زخمی ہوئے، جبکہ بیت اللہ محسود نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کی۔ جبکہ دوسری جانب سوات کی اگر بات کی جائے تو وہاں پر تحریک نفاذ شریعت محمدی کے سربراہ مولانا صوفی محمد صاحب ایک بار پھر ذرا فرنٹ لائن پر آئے جب ان سے کہا گیا کہ وہ مقامی طالبان سے رابطہ کریں اور حالات کو بہتر کرنے کے لیے حکومت کے ساتھ تعاون کریں۔ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے سوڈان کے صدر عمر حسن البشیر کے خلاف گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ کسی ملک کے سربراہ کے خلاف گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے، جبکہ سوڈان نے اس وارنٹ کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اور مارچ 2009 کا مہینہ پاپ میوزک لورز کے لیے یوں بہت اچھا ثابت ہوا کہ ایک طویل عرصے بعد کنگ آف پاپ یعنی مائیکل جیکسن نے موسیقی کی دنیا میں واپس آنے کا فیصلہ کرتے ہوئے کانسرٹس بنام دس از اٹ کرنے کا اعلان کیا۔ اور وسیم، یہاں پر ہم لیں گے بریک اور بریک کے بعد اپنے ناظرین کو بتائیں گے کہ سال 2009 میں مزید کیا واقعات رونما ہوئے۔